अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, माय नेम इज़ मुजाहिद अली। इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इस्लामियत के अहम एमसीक्यूज सीरतुल नबी में माशरती बाइकाट से ग़ज़वा बदर तक। और इसमें बात करेंगे हम ताइफ का सफ़र, शब मेराज, हिजरत मदीना, मिसाक मदीना, क़िबला अव्वल और ग़ज़वा बदर के अहम एमसीक्यूज को। और ये इस सीरीज़ का पार्ट 2 है, और अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो उसका लिंक जो आई कार्ड में आपको नज़र आ जाएगा, आप उसको वहाँ से देख सकते हैं। चलते हैं अपने क्वेश्चन की जानिब। बनु हाशिम का माशरती बाइकाट कब किया गया? दुरुस्त जवाब 7 नबी को। क्वेश्चन नंबर 2 है, बनु हाशिम का माशरती बाइकाट कितना अरसा तक रहा? दुरुस्त जवाब 3 साल तक। क्वेश्चन नंबर 3, बनु हाशिम ने माशरती बाइकाट के दौरान कहाँ पनाह ली? दुरुस्त जवाब शैब अबी तालिब में। क्वेश्चन नंबर 4 है, 10 नबवी को आमुल हुज़न क्यों कहा जाता है? ऑप्शन ए, हज़रत अबू तालिब की वफ़ात पर। नंबर बी ऑप्शन, हज़रत खदीजा की वफ़ात पर। नंबर 3 ऑप्शन, हज़रत सूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात पर। दुरुस्त आंसर जो है इसमें से वो ए एंड बी है, जो कि इस साल हज़रत अबू तालिब की वफ़ात और हज़रत खदीजा की वफ़ात पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस साल को आमुल हुज़न करार दिया। क्वेश्चन नंबर 5, हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र कब किया? दुरुस्त जवाब 10 नबी को। सफ़र ताइफ में हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन था? दुरुस्त जवाब हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। ताइफ में कौन सा कबीला आबाद था? दुरुस्त जवाब बनु सकीफ। नंबर 8, किस इलाका के लोगों ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारकर शदीद जख्मी कर दिया? दुरुस्त जवाब ताइफ के लोगों ने। क्वेश्चन नंबर 9, ताइफ से बाहर निकलकर आपने किसके बागात में पनाह ली? दुरुस्त जवाब उतबा बिन रबिया के बागात में पनाह ली थी। क्वेश्चन नंबर 10, उतबा बिन रबिया के किस गुलाम ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगूर पेश किए थे? दुरुस्त जवाब हज़रत अदास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। उसी सहाबी के नाम पर मस्जिद अदास किस जगह पर वाक़या है? दुरुस्त जवाब ताइफ में। क्वेश्चन नंबर 12, मेराज का वाक़या कब पेश आया? दुरुस्त जवाब साइद रजब अल मुरज्जब को। क्वेश्चन नंबर 13, वाक़या मेराज का जिक्र किस सूरा में है? दुरुस्त जवाब सूरह इसरा में। क्वेश्चन नंबर 14, रातों रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का से बैतुल मुक़द्दस की तरफ तशरीफ़ ले जाना क्या कहलाता है? दुरुस्त जवाब इसरा, और ये इसरा उसी सूरह इसरा के नाम पर है। शब मेराज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी क्या थी? दुरुस्त जवाब बराक, और बराक कहते हैं बर्क की जमा को, और बर्क बिजली की स्पीड को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 16, शब मेराज हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस मकाम तक गए? दुरुस्त जवाब सिदरतुल मुंतहा तक, और ये वो मकाम है जहाँ पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मैं इससे आगे अगर एक कदम भी और जाऊँ तो मेरे पर जल जाएं। क्वेश्चन नंबर 17, मुसलमानों का किबला अव्वल क्या था? दुरुस्त जवाब बैतुल मुक़द्दस। क्वेश्चन नंबर 18, मस्जिद अक्सा किस पहाड़ी पर वाक़या है? दुरुस्त आंसर कोहे सहून पर। क्वेश्चन नंबर 19, यहूदियों की आलमी तहरीक सहूनियत किस पहाड़ी के नाम पर है? दुरुस्त जवाब कोहे सहून पर। क्वेश्चन नंबर 20, उक़बा कहाँ वाक़या है? दुरुस्त जवाब मिना में। क्वेश्चन नंबर 21, बैत उक़बा औला में कितने लोग थे? दुरुस्त जवाब 12, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 22, बैत उक़बा सानी कब हुई? दुरुस्त जवाब 13 नबी, नबूवत के 13वें साल। क्वेश्चन नंबर 23, बैत उक़बा सानी में कितने लोग शामिल थे? दुरुस्त जवाब 75 लोग शामिल थे। क्वेश्चन नंबर 24, इस खातून का नाम बताइए जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके वालिद माजिद की खिदमत पर मामूर रहीं? दुरुस्त जवाब हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। क्वेश्चन नंबर 25, जन्नत मुअल्ला कहाँ है? दुरुस्त जवाब मक्का में। क्वेश्चन नंबर 26, जन्नत अल बकी कहाँ है? दुरुस्त जवाब मदीना में। यसरब किस शहर का पुराना नाम है? दुरुस्त जवाब मदीना।
مکہ سے مدینہ کتنی دوری پر ہے؟ درست جواب 450 کلومیٹر کی دوری پر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے مدینہ ہجرت کب فرمائی؟ درست جواب 13 نبی کو۔ کوشچن نمبر 30، قریش مکہ نے کہاں اجلاس بلایا جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا؟ درست جواب دارالندوہ میں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کی تجویز کس کافر نے دی؟ درست جواب ابو جہل نے۔ کوشچن نمبر 32، کتنے کفار نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا گھیراؤ کیا؟ درست جواب 11 لوگوں نے، بی آپشن۔ کوشچن نمبر 33، اللہ تعالیٰ نے کس سورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی سازش سے آگاہ کیا اور ہجرت کی اجازت دی؟ درست جواب سورہ انفال میں۔ کوشچن نمبر 34، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت مدینہ کے وقت کسے اپنے بستر پر لیٹنے کا حکم دیا؟ درست جواب حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو۔ ہجرت مدینہ کے موقع پر گھر چھوڑتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس سورہ کی آیت تلاوت فرما رہے تھے؟ درست جواب سورہ یاسین کی آیات تلاوت فرماتے ہوئے گھر سے جا رہے تھے۔ کوشچن نمبر 36، مکہ سے غار ثور کا فاصلہ کتنا ہے؟ درست جواب 4.5 کلومیٹر، 4.5 کلومیٹر بھی جسے کہا جاتا ہے۔ غار ثور مکہ سے کس سمت میں ہے؟ درست جواب جنوب کی سمت میں۔ مکہ سے مدینہ کس سمت میں ہے؟ درست جواب شمال کی جانب۔ کوشچن نمبر 39، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت مدینہ کے وقت کس غار میں پناہ لی؟ درست جواب غار ثور میں۔ کوشچن نمبر 40، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے دن غار ثور میں گزارے؟ درست جواب 3 دن غار ثور میں گزارے۔ کوشچن نمبر 41، غار ثور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کون سا غلام دودھ لے کر آتا تھا؟ درست جواب عامر بن فہیرہ۔ کوشچن نمبر 42، انعام کے لالچ میں کس نے ہجرت مدینہ کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کیا؟ درست جواب سراقہ بن مالک۔ قبا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کے ہاں قیام فرمایا؟ درست جواب کلثوم بن حدم کی۔ کوشچن نمبر 44، حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے لوگوں کی امانتیں واپس کرنے کے وقت کتنے روز مکہ میں قیام فرمایا؟ درست جواب 3 دن مکہ میں قیام فرمایا۔ کوشچن نمبر 45، قبا مدینہ منورہ سے کتنے فاصلہ پر ہے؟ درست جواب 3 کلومیٹر۔ کوشچن نمبر 46، کس مسجد کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی اور اسے مسجد تقوی کہتے ہیں؟ درست جواب مسجد قبا کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 47، ہجرت مدینہ کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس اونٹنی پر سوار تھے؟ درست جواب قصوہ پر۔ کوشچن نمبر 48، ہجرت کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں کس کے ہاں قیام فرمایا؟ درست جواب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں۔ کوشچن نمبر 49، کس موقع پر بچیوں نے اشرق البلد علینا کے نغمے گا کر حضور کا استقبال کیا؟ درست جواب مدینہ آمد پر۔ کوشچن نمبر 50، حضور نے مہاجرین اور انصار کے مابین بھائی چارے کا معاہدہ کرا دیا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ درست جواب مواخات مدینہ۔ دنیا کا پہلا تحریری دستور کون سا ہے؟ درست جواب میثاق مدینہ۔ کوشچن نمبر 52، میثاق مدینہ کب تحریر ہوا؟ رائٹ آنسر 622 عیسوی میں۔ کوشچن نمبر 53، مدینہ میں کون سے قبیلے آباد تھے؟ آپشن اے اوس و خزرج، آپشن بی نذیر و قریظہ اور نمبر سی آپشن ہے کن کا۔ رائٹ آنسر بنے گا یہ تمام قبیلے مدینہ میں آباد تھے۔ کوشچن نمبر 54، مدینہ میں سہل اور سہیل 2 بھائی تھے، ان کی زمین پر کون سی مسجد بنائی گئی؟ درست آنسر مسجد نبی۔ کوشچن نمبر 55، مسجد نبی کے لیے جگہ کس نے خریدی؟ درست جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ کوشچن نمبر 56، مسجد نبی کی پہلی توسیع کب کی گئی؟ درست جواب غزوہ خیبر کے بعد۔
क्वेश्चन नंबर 57, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कौन सा कुआं यहूदी से खरीद कर मुसलमानों के लिए वक्फ किया? दुरुस्त जवाब बैर रूमा। क्वेश्चन नंबर 58, किस सूरह में किबला की तब्दीली का हुक्म दिया गया? दुरुस्त जवाब सूरह बकरा में। और कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरह कौन सी है, सबसे लंबी सूरह कौन सी है? वो भी सूरह बकरा है। क्वेश्चन नंबर 59, मुसलमानों का किबला अव्वल कौन सा था? दुरुस्त जवाब बैतुल मुकद्दस। तहवील किबला का हुक्म कब नाजिल हुआ? दुरुस्त जवाब 2 हिजरी को। मुसलमान अब किस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं? दुरुस्त जवाब खाना काबा की जानिब। क्वेश्चन नंबर 62, किस मस्जिद में तहवील किबला का हुक्म आया और वह मस्जिद क्या कहलाती है? दुरुस्त जवाब मस्जिद किबलतैन। ग़ज़वा बदर कब हुई? दुरुस्त जवाब 2 हिजरी को। इससे पहले ग़ज़वा वदान हुई थी। ग़ज़वा वदान में ये हुआ था कि मुसलमान गए थे और वहाँ पे जंग नहीं हुई थी और वो वापस आ गए थे। इस वजह बाकायदा जो जंग हुई स्टार्ट हुई थी वो ग़ज़वा बदर में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 64, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद क्या थी? दुरुस्त जवाब 313। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितने घोड़े थे? दुरुस्त जवाब 2 घोड़े थे। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास ऊँटों की क्या तादाद थी? दुरुस्त जवाब 70 ऊँट थे। 67 क्वेश्चन, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों का सफ़ेद परचम किसके पास था? दुरुस्त जवाब हज़रत मुअस्सब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास। क्वेश्चन नंबर 68, ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का की तादाद क्या थी? दुरुस्त जवाब 950, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 69, ग़ज़वा बदर में मक्की लश्कर के पास कितने घोड़े थे? दुरुस्त जवाब 100 घोड़े। क्वेश्चन नंबर 70, ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का का अलंबरदार कौन था? दुरुस्त जवाब तलहा। ग़ज़वा बदर में इस्लामी लश्कर के सिपा सालार कौन थे? दुरुस्त जवाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हज़रत मोहम्मद खुद इसके सिपा सालार थे। क्वेश्चन नंबर 72, ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का का सिपा सालार कौन था? दुरुस्त जवाब अबू जहल। क्वेश्चन नंबर 73, किस शख्स का कत्ल भी ग़ज़वा बदर की एक वजह बनी? दुरुस्त जवाब उमर बिन हज़रमी। क्वेश्चन नंबर 74, ग़ज़वा बदर की वजह कुरैश मक्का का एक काफिला था, इस काफिला का निगहबान कौन था? दुरुस्त जवाब अबू सुफियान। क्वेश्चन नंबर 75, बदर किस चीज का नाम है? दुरुस्त जवाब कुएं का नाम है, कुआं। क्वेश्चन नंबर 76, मदीना से बदर का फासला कितना है? दुरुस्त जवाब 80 मील। क्वेश्चन नंबर 77, कुरान पाक में किस ग़ज़वा को यौमुल फुरकान कहा गया? दुरुस्त जवाब ग़ज़वा बदर को यौमुल फुरकान कहा गया। क्वेश्चन नंबर 78, किस ग़ज़वा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद के लिए फरिश्तों को भेजा? दुरुस्त जवाब ग़ज़वा बदर में। ग़ज़वा बदर में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद के लिए कितने फरिश्तों को भेजा? दुरुस्त जवाब 1000 फरिश्तों को भेजा। ग़ज़वा बदर के मौका पर हजूर ने मदीना का इंतज़ाम किसके सुपुर्द किया? दुरुस्त जवाब हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम के रज़ी अल्लाह अन्हु को मदीना का इंतज़ाम उनके सुपुर्द किया। उतबा, शेबा और वलीद बिन उतबा किस ग़ज़वा में मारे गए? दुरुस्त जवाब ग़ज़वा बदर में। वलीद बिन उतबा को ग़ज़वा बदर में किसने कत्ल किया? दुरुस्त जवाब हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने। क्वेश्चन नंबर 83, ग़ज़वा बदर में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने मामू को कत्ल किया, उनका क्या नाम था? दुरुस्त जवाब आस बिन हशाम। क्वेश्चन नंबर 84, ग़ज़वा बदर में हज़रत अबू हज़ीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वालिद भी कत्ल हुआ, उनका नाम बताइए? दुरुस्त जवाब उतबा बिन रबिया। क्वेश्चन नंबर 85, ग़ज़वा बदर में किसकी तलवार टूटने पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें लकड़ी का एक फट्टा थमा दिया? दुरुस्त जवाब हज़रत उकाशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। क्वेश्चन नंबर 86, ग़ज़वा बदर में शहीद होने वाले मुसलमानों की तादाद बताइए? दुरुस्त जवाब 14, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 87, ग़ज़वा बदर में कौन से खलीफा राशिद शामिल ना हो सके? दुरुस्त जवाब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु।
حضرت علی کرم اللہ وجہ کے کون سے بھائی غزوہ بدر میں قید کر لیے گئے؟ درست جواب عقیل۔ کوشچن نمبر 89، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور البتہ تحقیق اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی جبکہ تم کمزور تھے۔ کس سورہ کی آیت ہے؟ درست جواب سورہ آل عمران کی۔ کوشچن نمبر 90، غزوہ بدر میں ابلیس کس شخص کے روپ میں شامل ہوا؟ درست جواب سراقہ بن مالک کے روپ میں۔ کوشچن نمبر 91، غزوہ بدر سے کون سی تلوار حاصل ہوئی جسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا؟ درست جواب ذوالفقار۔ وہ جنگ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت فرمائی کیا کہلاتی ہے؟ درست آنسر غزوہ۔ کوشچن نمبر 93، رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے مسلمان ہونے کا اعلان کب کیا؟ درست جواب غزوہ بدر کے بعد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں کل کتنے غزوات میں حصہ لیا؟ درست جواب 28۔ کچھ لوگ 27 کہتے ہیں اور کچھ اس کو 28 کہتے ہیں۔ کوشچن نمبر 95، اسلام میں پہلا غزوہ کون سا تھا؟ درست جواب غزوہ ودان۔ اس غزوہ میں کوئی لڑائی نہیں ہوئی تھی، مسلمان ویسے ہی واپس آ گئے تھے، اور جو باقاعدہ طور پہ جنگ ہوئی تھی وہ غزوہ بدر میں ہوئی تھی۔ آخری غزوہ کا نام بتائیے۔ غزوہ تبوک۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت فاطمہ علیہ السلام کا نکاح کس غزوہ کے بعد ہوا؟ درست جواب غزوہ بدر کے بعد۔ غزوہ بدر کے بعد کس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کی؟ درست جواب عمیر بن وہب نے۔ کوشچن نمبر 99، غزوہ بدر کے بعد کون سا مشہور دشمن اسلام یہودی سردار قتل ہوا؟ درست جواب کعب بن اشرف۔ اور کوشچن نمبر 100، غزوہ سویق غزوہ بدر کے بعد پیش آیا، سویق کے کیا معنی ہیں؟ ستو۔ تھینک یو وزٹ ٹو ویو مائی ویڈیو۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔